मैं तुम्हारे मुंह पे कह रहा हूं तुम्हारा आर्मी चीफ चोर है। अरे क्या कहा तुमने? हमारा आर्मी चीफ चोर है? हमारा आर्मी चीफ मोहम्मद बिन कासिम है, हमारा आर्मी चीफ महमूद गजनवी है। एक दफ़ा पंगा लेकर तो देखो, भारत को निस्तो नाबूद करके न रख दिया तो फिर कहना। तुम्हारी अगली 10 नस्लें भी नहीं लेके जा सकती। We know how to defend it. 1.3 million Indian army with all their wherewithal. If they cannot intimidate us and they cannot coerce us. जैसे तुम और तुम्हारी नस्लें महमूद गजनवी के हमलों को याद करके रोते हो, इसी तरह तुम्हारी आने वाली 10 या 20 नस्लें आसिम मुनीर के हमलों को याद करके रोया करेंगी। हम भारत का नक्शे से नामो निशान मिटा देंगे। तुम याद करोगे कि कभी किसी मुसलमान से पाला पड़ा था। तारीख गवाह है, जब जब बड़े सगीर पर जुल्म हुआ तो मुसलमान जंगजुओं ने इन जैसे मेजर गौरव जैसे हिंदुओं के मुंह तोड़ कर रख दिए। मैं तुम्हें बताऊं अपनी तारीख? अरे ये तो सारा इंडिया ही हमारा था। अगर अब तुमने कोई ऐसी गलती की तो वो वक्त दूर नहीं जब हम इस्लाम और पाकिस्तान का परचम अपने साबिक दारुल हुकूमत दिल्ली पर लहराएंगे। ये जो अब तुम डर के मारे भाग रहे हो जैसा चूहा बिल के अंदर भागता है। अरे क्या बोला तुमने कि हम बिल में घुस रहे हैं? ये तो वक्त बताएगा कि बिल में कौन घुसता है। जैसे तुम्हारे अभिनंदन की तबीयत साफ की थी ना, वैसे ही तुम्हारा भी इलाज कर लेंगे। तो आपके एयरफोर्स ने मुझे गिराया, उसके बाद मुझे अपना जहाज छोड़ना पड़ा था जो टूट गया था, और मैंने इजेक्ट किया। उसी समय पाकिस्तानी आर्मी के 2 जवान आए एंड उन्होंने मुझे बचाया वहाँ से। पाकिस्तानी आर्मी जो है वो बहुत ही प्रोफेशनल सर्विस है। I see peace in it. I have spent time with the Pakistani army. नाजरीन, पहलगाम वाक़या भारतीय इंटेलिजेंस और भारतीय फोर्सेस की नाकामी का मुंह बोलता सबूत है। अपनी नाकामी को छुपाने के लिए इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा देते हैं। पहलगाम वाक़या तो आप सबको मालूम होगा। पहलगाम वाक़या के बाद पैदा होने वाली पाक भारत कशीदगी भी आप देख रहे होंगे। लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये चूहे भारतीय यूट्यूबर्स जंग खेलने की बातें कर रहे हैं, लेकिन इनको मालूम नहीं कि माजी में मुसलमानों ने इनका क्या हाल किया था। मैं आपको बताता हूँ, तारीख से जुड़े तमाम हक़ाइक़ और भारतीयों के इल्ज़ामात, तमाम तफसीलात बताऊँगा आपको इसी वीडियो में। तारीख गवाह है, जब बड़े सगीर के राजाओं ने जुल्म की तारीकी फैलाई तो इस्लाम के सिपाही अल्लाह के शेर हक़ और इंसाफ का परचम थामे अज़म और ईमान की रोशनी लेकर मैदान में उतरे। पाकिस्तान का ऐसा हलवा बनाएंगे लाइन ऑफ कंट्रोल पे, इनको पता नहीं लगेगा सर मिसाइल कहां से गई कहां से आई। अरे तुम्हारी औकात ही क्या है जो तुम्हारे कहने पर पाकिस्तान पर हमला कर देंगे। तुम्हारे बड़े ऐसी गलती कभी भी नहीं करेंगे, क्योंकि उनको पता है मुसलमानों की तारीख क्या है, पाकिस्तान की तारीख क्या है। वो तुम्हें उड़ा कर रख देंगे। तुम्हारे बड़ों को ये भी पता है कि अगर पाकिस्तान पर हमला करने की गलती हमसे हुई तो भारत का नामो निशान दुनिया के नक्शे से मिट जाएगा और एक नई तारीख रकम होगी। पाकिस्तान की सरहदें म्यांमार, नेपाल, बांग्लादेश और बे ऑफ बंगाल तक जा मिलेंगी और पाकिस्तान का नया कैपिटल न्यू दिल्ली होगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने सिर्फ 17 साल की उम्र में हिंदुस्तान को फतह किया था और हिंदू राजाओं की दौड़ें लगवा दी थी। इससे भी बुरा हाल करेंगे तुम्हारा। एक दफ़ा ये गलती तुम लोग करके तो देखो, तुम्हें मज़ा चखा देंगे। अरे रुको एक सेकेंड, महमूद गजनवी को तो आप भूल ही गए। महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, पूरे 17 हमले किए और हिंदुओं की नानी याद करवा दी उनको। आज तक हिंदुओं की नस्लें महमूद गजनवी को याद करके रोती हैं और रोती रहेंगी। 1025 में महमूद गजनवी ने सोमनाथ के बुतों और उसके मंदिर को तबाह बर्बाद करके हिंदुओं के गरूर को खाक में मिला दिया। एक मरतबा तुम हमारी तारीख पढ़ लो या फिर अपने बड़ों से पूछ लो कि हम कौन हैं। तुम कभी भी पाकिस्तान पर हमला करने का नाम भी नहीं लोगे। नाम तो क्या, सोचना भी गवारा नहीं करोगे। महमूद गजनवी के बाद शहाबुद्दीन गौरिक ने 1206 में तराइन की जंग में तुम्हारे राजा अलमशहूर पृथ्वीराज चौहान को ऐसी इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया
کہ تم اور تمہاری نسلیں آج بھی روتی ہیں اس شکست کو یاد کر کے، اور تمہاری آنے والی نسلیں بھی اس شکست کو یاد کر کے روتی رہیں گی۔ قطب الدین ایبک جو مسلم حکمران تھا، اس کے دور حکومت میں تمہاری دلی مسلم حکمرانوں کے قدموں کے نیچے تھی۔ اسلامی سلطنت کا سورج پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ یہ ہندوستان میں ایسا سنہری دور تھا جس میں ہندوستان کے لوگوں کو سکون نصیب ہوا تھا۔ قطب الدین ایبک کے بعد التتمش نے پہلی مرتبہ ہندوستان کے کونے کونے میں اسلامی عدل و انصاف کا نظام قائم کیا۔ ابھی ہندوستان میں فتوحات کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان پر حملہ کرنے کا سوچنے والوں ابھی رکو ذرا، صبر کرو۔ ابھی علاؤالدین خلجی کا تو میں نے آپ کو بتایا ہی نہیں۔ علاؤالدین خلجی نے چتور، رتھمبور اور دیوگیری جیسے مضبوط قلعوں کو سر کر کے ہندو ریاستوں کو زمین بوس کر دیا۔ ادھر ننے منے یہ یوٹیوبرز ایک دفعہ پاکستان پر حملے کا سوچنے سے پہلے ہماری تاریخ پڑھ لو۔ میرا مشورہ ہے تم لوگوں کو کہ ایک دفعہ دیکھ لو کہ مسلمانوں نے ہندوؤں کا کیا حال کیا تھا۔ پھر سال تھا 1526، مغلیہ سلطنت کا روشن سورج طلوع ہوا جو 1857 تک عروج پر رہا۔ بابر کی توپوں نے پانی پت میں ابراہیم لودھی کی افواج کو روند ڈالا۔ اکبر نے ہندوستان کی بیشتر راجپوت ہندو ریاستوں کو تابع کیا۔ اورنگزیب عالمگیر نے دکن تک اسلام کی فتوحات کے جھنڈے گاڑے اور پورے برصغیر میں اسلامی اقتدار عروج تک پہنچایا۔ اور پھر 1857 میں مسلمانوں نے انگریز استعمار کے خلاف علم بغاوت بلند کیا۔ یہاں پر ہندوؤں کی ناچاکی کی وجہ سے چاہے شکست ہوئی، لیکن مسلمان سپاہیوں کا نام آج بھی تاریخ میں سنہری الفاظ میں لکھا جاتا ہے۔ یہ تھا مسلمانوں کا وہ سنہری دور جو محمد بن قاسم کی للکار سے شروع ہوا اور سلطان محمود غزنوی، شہاب الدین غوری، علاؤالدین خلجی اور مغل شہنشاہوں کے ایجنڈے گاڑتے ہوئے برصغیر کی تاریخ بدلتا گیا۔ ہر مارکا ایک اعلان تھا کہ جب مسلمانوں کا حوصلہ اور ایمان بیدار ہو جائے تو دنیا کی بڑی سے بڑی طاقتیں بھی ان کے سامنے جھکنے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ اور آج بھارت سن لے، پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھنے سے پہلے ہمارے اسلاف کی تاریخ پڑھ لو۔ یہ وہ قوم ہے جس نے وقت کی سب سے بڑی سلطنتوں کو جھکایا۔ ہم نہ دبے تھے، ہم نہ دبے ہیں، ہم نہ دبیں گے، اور انشاءاللہ حق اور سچ کی جنگ میں ہم ہمیشہ سرخرو رہیں گے۔ تم اور تمہارے آنے والی نسلیں ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ اور مورخ لکھے گا کہ کبھی دنیا میں کوئی بھارت نامی ایک ملک ہوا کرتا تھا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ جو بھارتی یوٹیوبرز اور جو بھارتی معصوم بچے ہیں جو پاکستان سے جنگ لڑنے کی باتیں کرتے ہیں، ان کو ایک دفعہ ہماری تاریخ کا پتہ ضرور چل جائے کہ مسلمانوں کی تاریخ کیا ہے۔ ان سے پنگا لینے سے پہلے ہم کروڑوں دفعہ سوچیں تاکہ کہیں ہمیں ہمارا نام و نشان ہی دنیا کے نقشے سے نہ مٹ جائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ